नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे साथियों, आज के सबक में हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 41 और 42 का तर्जुमा और तफसीर करेंगे। सबसे पहले 41 आयत का तर्जुमा और तफसीर करते हैं। व आमीनू, और ईमान लाओ, बिमा, इस पर जो अनज़लतु नाज़िल किया मैंने, मुसद्दिक़न, तस्दीक करने वाला, लिमा, इसके लिए जो माअकुम तुम्हारे पास है, वला, और ना तकूनो, तुम हो जाओ, अव्वला, सबसे पहले, काफिरिन, इनकार करने वाले, बिही, इसका, वला, और ना तश्तरू, तुम लो, भी आयाती, मेरे आयात को, सामानन, कीमत, कलीलन, थोड़ी, वैया, जा, और मुझ ही से, फत्तकून, बस तुम डरो। व आमिनू बिमा अनज़लतु, और ईमान लाओ, किस चीज़ पर? अनज़लतु, जो नाज़िल किया मैंने। और फिर बनी इसराइली को ख़िताब किया जा रहा है और ईमान लाने के लिए कहा जा रहा है, जो अल्लाह तबारक तआला ने नाज़िल की, यानी कि कुरान मजीद। अल्लाह तबारक तआला ने इसको उतारा है, मुसद्दिक़न लिमा माअकुम, तस्दीक कर रहा है उस चीज़ की जो तुम्हारे पास है, और तौरात और इंजील, और ख़ास तौर पर इसमें जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ हैं। तो कुरान क्या है? गवाही है। पीछे मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गवाही किस चीज़ की है? कुरान मजीद की। व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना, कि उन आयात में ये बात हो चुकी है, यानी ये कहने की बजाय कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान जाओ, ये क्यों कहा गया है कि जो चीज़ मैंने उतारी है इसको मान जाओ? क्योंकि अगर कुरान को मानेंगे तो साहिब कुरान को खुद ही मानना पड़े। कुरान गवाह है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि ये जो है रसालत का, और मददगार है और सपोर्टर है किसका? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई का। वला तकूनु अव्वला काफिरिन बिही, और ना तुम हो जाओ इनकारी इसके सबसे पहले। क्यों कहा गया? हालांकि ये सूरत जो है वो मदीना में नाज़िल हुई थी, यहूद मदीना में थे, और उससे पहले कुरैश जो थे वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर चुके थे। लेकिन फिर उनसे कहा जा रहा है तुम सबसे पहले इनकार ना करो, क्योंकि ये लोग जो थे वो साहिब किताब थे, साहिब इल्म थे। तो फ़ौरन ख्वाह ये जो तरतीब है इसमें ये बाद में आएंगे, मगर इनका मुकाम और इनका जो रुतबा है वो पहले आता है। और मुकाम के एतबार से तमाम साहिब इल्म को कहा गया कि तुम साहिब इल्म हो, तो तुमको सब जानते हो तुम, इसलिए ये पता चलता है कि अगर जानने वाला इनकार करता है तो इसका इनकार ज़्यादा शदीद होता है इसके मुकाबले में जो बिल्कुल अनजान है। तो ये किस तरह जानते थे? सूरतुल बकरा की आयत नंबर 46 में आता है कि जिनको हमने किताब दी वो इसको इस तरह पहचानते थे जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। तो यहूद नसारा को मुखातब किया जा रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएँ, क्योंकि कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत पर दलील है, और वो इस पर भी दलील है जो तुम्हारे पास पहले से है। यानी ये पैगम्बर तुम्हें किसी नई चीज़ के लिए नहीं बुला रहे, बल्कि ये तुम्हारी तालीमात को कन्फर्म कर रहे हैं। वला तश्तरू बि आयाती सामानन कलीला, और मेरी आयात के बदले थोड़ा माल मत लो, थोड़ी कीमत मत लो। यहाँ पर थोड़ी कीमत का मतलब इसका से मुराद कोई नकद पैसे लेना नहीं है, और इससे मुराद दुनिया में जो कुछ भी है वो सारे का सारा बहुत कम है। और आयात से मुराद हक है, यानी यहाँ हक हो मत बेचो। क्या हक था? यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो निशानियाँ हैं तुम्हारे पास, उन पर मत पर्दा डालो। बात यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि ये पहचानते थे, आप क़यामत का इनको इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन जब आप तशरीफ़ लाए तो इनको डर लगा कि अगर हम इनका इनकार कर देंगे, इनको मानेंगे और इनका इनकार नहीं करेंगे तो हमारी सरदारी जो है वो ख़त्म हो जाएगी, चली जाएगी। और अपनी मफाद दुनिया के मफादात और सरदारी को बचाने के लिए उन्होंने अपनी तालीमात का इनकार कर दिया, और इससे इन्हें मना किया जा रहा है वह या फत्तकून, और मुझ ही से डरो, क्योंकि सरदारी जो है वो सामानन कलीला है, बहुत थोड़े अरसे के लिए है, और आखिर में अल्लाह तबारक तआला ही के पास जाना है।
آیت نمبر 42 میں ہے ولا تلبسوا الحق بالباطل، کیا ہے؟ ولا تلبسوا، ولا اور نہ تلبسوا تم ملاؤ حق کو بالباطل باطل کے ساتھ، وتکتموا اور تم نہ چھپاؤ حق کو، وانتم اور تم تعلمون جانتے ہو۔ ولا تلبسوا الحق بالباطل، اور حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ۔ یہ کیسے کرتے تھے؟ ہوتا یہ تھا کہ اہل مکہ جو تھے یا دوسرے لوگ، یہ جو غیر اہل کتاب تھے، ان کو جب بھی کوئی معاملہ پیش آتا، مذہبی معاملہ پیش آتا، تو وہ اس کی بات کی، اس معاملے کی تصدیق کے لیے اہل کتاب کے پاس آتے تھے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے نیچرل کوئی بیمار ہو تو وہ کیا کہتے ہیں ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، یا کوئی مذہبی کوئی مسئلہ ہو، کوئی معاملہ درپیش ہو تو لوگ جو ہیں وہ کسی عالم کے پاس چلے جاتے ہیں، کسی اسکالر کے پاس جاتے ہیں۔ تو لوگ جو ہیں مذہبی معاملات کے لیے، ان کی اس بات کی تصدیق کے لیے وہ کیا کرتے تھے؟ وہ ان کی طرف رجوع کرتے تھے اور ان سے آ کر پوچھتے تھے کہ تمہارا کیا خیال ہے اس نبی کے بارے میں۔ تو یہ پوری طرح انکار بھی نہیں کرتے تھے، لیکن یہ ایسا جواب دیتے تھے اور ایسا ٹویسٹ پیدا کر دیتے تھے جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ کنفیوز ہو جاتے تھے۔ مثلا کیا کہتے تھے؟ ہاں پیغمبر تو ہیں لیکن امیین کے لیے ہیں، صرف ہمارے لیے نہیں ہیں۔ اور آج بھی یہی کہتے ہیں کہ ان میں سے بعض لوگ جو ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہیں، قرآن کو الہامی کتاب مانتے ہیں، اسلام کو الہامی مذہب میں شمار کرتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ وہ تو صرف عربوں کے لیے ہے، صرف امیین کے لیے ہے، ہمارے لیے نہیں ہے۔ ولا تلبسوا الحق، اور یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تو حق ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں۔ ولا تکتموا الحق، اور حق کو نہ چھپاؤ۔ حق کو چھپاتے تھے کیسے؟ کہ باطل اور جھوٹ وہ جو گھاڑ لیا کرتے تھے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو انہوں نے چھپاتے تھے۔ تو ان سے کہا گیا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حالانکہ تم جانتے ہو، تمہیں معلوم ہے۔ تو اس آیت میں کن دو باتوں کی طرف سے روکا جا رہا ہے کہ بنی اسرائیل کو نمبر 1 حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ، جیسے کہ مثال کے طور پر اگر میٹھے اور نمکین کو ملا دیا جائے تو نہ پتہ چلتا ہے کہ میٹھا ہے اور نہ پتہ چلتا ہے کہ نمکین ہے۔ تو دو اپوزٹ چیزوں کو آپس میں ملا دیا جائے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ فساد، کنفیوژن، کیونکہ حق جو ہے وہ اور باطل، حق جو ہے وہ حق ہے اور باطل جو ہے وہ باطل ہے، بیچ کی کوئی راہ نہیں۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بیچ کی راہ ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ جھوٹ بھی بول لیں گے اور جنت بھی مل جائے گی، تو ایسا کوئی راستہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نہیں بنایا۔ جھوٹ جو ہے وہ، جھوٹا جو ہے وہ گناہ گار ہے۔ تو یہاں جو بنیادی طور پر علماء بنی اسرائیل سے خطاب ہے کہ جو لوگوں کو سچائی کے بارے میں کنفیوز کرتے تھے اور حق کو اور اس ڈر سے چھپاتے تھے کہ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے گا تو لوگ جو ہے حق کی اتباع کریں گے اور ان کی بات کوئی نہیں مانے گا، ان کی کوئی اطاعت نہیں کرے گا، ان کی باتوں کو لوگ جو ہیں وہ جھٹلا دیں گے۔ تو اس میں ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہمیشہ سچ بولیں اور جھوٹ کو کسی بات میں ملا کر بات نہیں کرنی چاہیے۔ ہر بات کلیئر کریں، اگر آپ کو کسی بات کا پتہ ہے تو بولیں ہاں جی پتہ ہے، اگر نہیں پتہ تو کلیئر بتا دیں کہ مجھے اس بات کا نہیں پتہ۔ کسی کو بھی شک و شبے میں نہیں ڈالنا چاہیے اور جھوٹ بالکل بھی نہیں بولنا چاہیے۔ سچی اور ٹھیک بات کریں، اور اگر کوئی پوچھے کہ سچ ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ کہیں ہمیں نہیں پتہ۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں حق بات بولنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں قرآن پاک کو سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ تبارک تعالی آپ کا حامی و ناصر ہو۔